अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमैर है और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशआबाद रखे। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं, सोशल मीडिया पर एक जंग चल रही है। एक तरफ है मुफ्ती तारिक मसूद साहब और दूसरी तरफ है शाहिद अनवर साहब, जो कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं। खैर, अगर आप नहीं जानते तो आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि वो कितने अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं। पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ बहुत सारे लोग हैं इस जंग में और बहुत सारे लोग उनके खिलाफ भी हैं। क्यों? क्योंकि मुफ्ती तारिक मसूद साहब अपने सारे बयानात में बहुत सारी जगहों पर जब उनसे पूछा जाता है कि आप इंसान को, एक मर्द को कितनी शादियां करनी चाहिए, अब जबकि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने खुद 3 शादियां की हुई हैं और वो ये कहते हैं कि एक नौजवान जो अफोर्ड कर सकता हो, जिसके पास पैसा हो, उसको एक नहीं बल्कि दो नहीं, तीन नहीं बल्कि 4 करनी चाहिए और चारों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। अब ये बात बहुत सारे लोगों को पसंद आती है, लेकिन लिबरल लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आती और वो कहते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब पाकिस्तान के मर्दों को गलत तरगीब दे रहे हैं और गलत रास्ते पर लेकर जा रहे हैं और उनको मशवरे देते रहते हैं कि तुम्हें 2 नहीं, 3 नहीं, 4 शादियां करनी चाहिए। जबकि उनका ये कहना है कि मैं इसलिए कहता हूं कि ये जो लोग गुनाह की तरफ जाते हैं, बीवी होते हुए भी आप किसी और के साथ अपना रिलेशन बना लेते हैं, उससे मिलते हैं, मिलाते हैं, जब आपकी 4 बीवियां होंगी तो आपको लग समझ जाएगी, आपके पास इतना टाइम ही नहीं बचेगा, बल्कि आपके अंदर इतनी ज्यादा जिम्मेदारियां उठाने की जुस्तजू पैदा हो जाएगी कि आपको हर वक्त ये याद रहेगा कि आज फलां की ये चीज पूरी करनी है, आज फलां की वो चीज पूरी करनी है। जो पैसे आप बाहर गुनाह पर खर्च कर देते हैं, वही पैसे आप जायज तरीके से अपनी बीवियों और अपने बच्चों पर खर्च करेंगे। अब एक तरफ ये उनका ओपिनियन जो है ना, बहुत सारे लोगों को अच्छा लगता है और लोगों को समझ आती है और बहुत सारी औरतों को भी ये बात समझ आती है कि सही बात है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब अच्छी बात कर रहे हैं कि आप गुनाह से बेहतर है कि किसी से निकाह कर लें। दूसरी तरफ वो मोटिवेशनल स्पीकर है जो किसी को मोटिवेट भी करते हैं तो गालियां देकर करते हैं, उसकी गुर्बत का मजाक उड़ाकर करते हैं और अपनी चीजों को इस तरह से पेश करते हैं। उनके पास माना कि बहुत दौलत है, लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं ये सब फेक है, झूठ है, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन मुफ्ती तारिक मसूद साहब से किसी ने ये पूछा कि एक बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, लेकिन वो लोगों को मोटिवेट करते हैं गालियां देकर। वो मैंने बताया था ना, एक साहब गरीब को गालियां देते हैं, बी से फलाना, डी से ढिमकाना, गुर्बत के खिलाफ बहुत। तो मेरा कोई पैगाम उन तक माजरत के साथ पहुंचा दे। अब देखें, एक वीडियो आपने देखा जिसमें मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बहुत ही अच्छे अंदाज में बताया कि कोई भी किसी भी शख्स को मोटिवेट करे, बहुत अच्छी बात है, उसे बताए कि जिंदगी गुर्बत में मत गुजारो, पैसा कमाओ, अपनी जिंदगी पर लगाओ और अच्छी जिंदगी गुजारो। एक तरफ मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बहुत अच्छे अंदाज में ये बताया, दूसरी तरफ मुफ्ती तारिक मसूद साहब को जवाब देते हुए एक जाहिल इंसान ने, शाहिद अनवर ने, इस तरीके से बात की कि मुझे ये बात समझ में आ रही थी कि पैसा उसने कमा लिया, शोहरत भी ले ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन उस इंसान के पास ना तो बात करने का ढंग है और ना ही उस शख्स को तमीज है। अगर गरीबी ऐब नहीं तो अपने YouTube का मोनेटाइजेशन बंद कर दो। मुफ्ती साहब खुद फॉर्च्यूनर लेके घूमता है, तुम एसी में क्यों बैठते हो? तुम यूरोप जाते हो, तुम अच्छे अच्छे खाने खाते हो। कभी भी मुफ्ती साहब ने कहा है मैं YouTube पे ये बकवास करता हूँ, मुझे YouTube से इतना पैसा मिलता है, मैं तब मानूंगा कि एक होगा पैसा कुछ नहीं, मैं अपना मोनेटाइजेशन बंद कर देता हूँ? नहीं कहेंगे। मुफ्ती का अगर सारा खानदान सारी जिंदगी वहियात फजूल बकवास यूट्यूब पे करे, मेरी बेंटली के टायर्स अफोर्ड नहीं कर सकता। जिस शख्स के बारे में मैं ये आपको बता रहा हूं, वो शख्स अपने आप को मोटिवेशनल स्पीकर कहता है और कहता है कि मेरे पास लाखों डॉलर है, मेरे पास लाखों डॉलर्स की गाड़ियां हैं, मेरे पास घड़ियां हैं, मेरे पास महंगे महंगे घर हैं और आज मैं मिलियनर हूं और मेरे पास जितना पैसा है इतना पूरे पाकिस्तान के किसी अमीर शख्स के पास भी नहीं है। वो शख्स अपनी वेबसाइट पर, अपने इंस्टाग्राम पर किसी के साथ बात करने के $100 मांगता है। अब आप मुझे ये बताएं कि एक शख्स अपने आप को इतना अमीर कहता है और किसी को मोटिवेट करने के लिए या फिर उसको वो काम सिखाने के लिए जिसके वो सिर्फ 1 घंटा जिसमें वो आपको क्लास देता है, उसके वो आपसे $200, $100 आधे घंटे के ये लेता है। अब मुझे ये बताएं कि जो बंदा इतना अमीर है उसको क्या जरूरत पड़ी है? वो अपनी वीडियो में भी आपको बता सकता है, अपने बहुत सारे बड़े व्लॉग्स में बता सकता है कि मैं किस तरह से पैसा कमाता हूं, लेकिन वो लोगों को बताने के लिए भी पैसे मांगता है। तो आप मुझे ये बताएं कि वो काय का मोटिवेशनल स्पीकर? अब शाहिद अनवर ने जिस तरह की बदतमीजी की, मैं तो वो दोहरा नहीं सकता कि उन्होंने क्या क्या बातें और किस तरह से की हैं, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि उन्होंने सबसे ज्यादा तनकीद उनके यूट्यूब चैनल पर की, उसके बाद उन्होंने उनके वो जो बयान करते हैं शादियों के हवाले से उस पर की,
اب مجھے یہ بتائیں کہ مفتی طارق مسعود صاحب کے پاس جو فارچونر ہے انہوں نے بھی اپنی محنت سے کمائی ہے نا, لیکن انہوں نے وہ محنت سے کمانے کے بعد کسی کو یہ تو نہیں کہا غریب ہو. میں اب کیا بولوں, میں روزے میں ہوں, مجھے تو شرم آتی ہے اس کے الفاظ بھی دہراتے ہوئے. اب یہ دیکھیں کہ وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ میں اتنا امیر آدمی ہوں, لیکن دوسری طرف وہ کیا کر رہا ہے, وہ اپنی ویڈیو میں بتا رہا ہے کہ میری ایک بہن ہے بہت غریب تھی, میں نے اس کو تھوڑے سے پیسے بھیجے اور اسے کہا اپنے گھر میں کپڑے لو. کپڑے لیے, اس نے 2 عورتیں رکھی اور وہ اب کپڑے بیچتی ہے. تمہیں شرم نہیں آتی یار کہ تمہارے پاس اتنا پیسہ ہے, تم ملینر ہو, تمہارے پاس ڈالرز کی انبار لگی ہوئی ہے, تمہارے پاس اتنی مہنگی گاڑیاں ہیں, ایک گاڑی بیچو نا تو آدھا بیریا ٹاؤن خرید سکتے ہو تم, اتنا پیسہ ہے تمہارے پاس. اتنا پیسہ ہونے کے باوجود تم نے اپنی بہن کو اتنے پیسے دیے ہیں کہ وہ تھوڑے سے کپڑے لے آئے اور 2 عورتوں کو لائے, وہ کپڑے گھر گھر جا کر وہ بیچے. تمہارے پاس اتنا پیسہ ہے تو تم نے اپنی بہن کو کس کام پہ لگایا؟ سب سے پہلے تو تمہیں یہ سوچنا چاہیے کہ تمہیں اپنی بہن کو اس طرح سے سپورٹ کرنا چاہیے کہ اسے کام کرنے کی ضرورت نہ پڑے. اب دوسری طرف وہ بتاتے ہیں کہ میرا بھائی جو سعودی میں رہتا تھا, جس کے پاس میں گیا تھا, وہ اتنی غربت میں رہتا تھا, پھر میں نے اس کو ٹرین کیا, میں نے اس سے کہا کہ تم اپنی زندگی بدلو. اس کو آپ نے اپنے ساتھ امریکہ میں کیوں نہیں رکھا؟ اگر امریکہ نہیں رکھ سکتے تھے تو اس کو پاکستان میں اتنا بڑا بزنس کیوں نہیں کھول کر دیا؟ کیوں نہیں آپ نے اپنے بہن بھائیوں کو اس طرح سے اپنے لیور پر لایا؟ آپ نے اپنی بہن کو کپڑے بیچنے پر لگا دیا اور اپنے بھائی کو بھی ایک چھوٹا موٹا بزنس کھول کر دے دیا, اور دوسرے بھائی کو آپ ٹرین کر رہے ہیں. لیکن یہ تو انصاف نہیں ہے. اگر آپ اتنے اچھے موٹیویشنل سپیکر ہیں اور آپ کے پاس اتنے بہترین طریقے ہیں تو آپ اپنے بہن بھائیوں کو بھی اس سٹیج پر لے کر آئے نا. یہ آپ کی ہی باتوں سے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ خود کتنے کمزور انسان ہیں. آپ سب سے پہلے تو اپنی فیملی کو سپورٹ نہیں کرتے. آپ اپنی بہن کو کیوں نہیں سکھاتے کہ وہ بھی ایمیزون پر کام کرے؟ کیوں اس کو آپ نے کپڑے لے کر دے دیے ہیں کہ وہ گھر گھر جا کے اس کی ورکر کپڑے بیچتی ہیں اور شام کو زیادہ سے زیادہ کتنے پیسے بچا کے لے آتی ہوں گی؟ اور شاہد انور کے اس بیان پر متیرہ نے بھی ان کی کافی چترول کی. انہوں نے کہا کہ انسان کو اتنا غرور نہیں کرنا چاہیے, یہ اللہ کی دین ہے, آج ہے کل نہیں ہے. شاہد انور کو یہ بات شاید سمجھ نہیں آ رہی کہ جس پیسے پر وہ اتنا غرور کر رہے ہیں, دیکھیں وہ بہت زیادہ ایسے بڑا چڑھا کر بتاتے ہیں. موٹیویٹ کرنے کا طریقہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ آپ لوگوں کو اپنی گھڑیاں, اپنی گاڑیاں, اپنا گھر, امریکہ کا لائف سٹائل سب کچھ دکھاتے, لیکن لوگوں کو یہ بتاتے کہ اگر آپ بھی یہ سب کچھ کمانا چاہتے ہیں تو فلاں میرا ویڈیو ہے اس کو دیکھو, فلاں میرا جو ہے وہ میری ویب سائٹ ہے وہاں پر آ کر آپ سیکھیں. آپ تو خود اتنے غریب ہیں کہ کسی کو بتانے کا, کسی کے ساتھ بات کرنے کا $100 مانگتے ہیں, اور اگر 1 گھنٹے سے زیادہ آپ بات کریں تو $200 مانگتے ہیں. جب آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے لاکھوں ڈالر پڑے ہیں تو آپ ان غریبوں سے $100 لے کر کیا حاصل کر لیں گے؟ اور ساتھ میں آپ کو ایک اور بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ مفتی طارق مسعود صاحب اتنے عاجز آدمی ہیں اور اتنے اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں. ان سے جب پوچھا گیا کہ مفتی طارق مسعود صاحب آپ یہ بتائیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ تو بہت بڑے بڑے ایکٹرز ملتے ہیں اور وہ صوفے پر بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے بڑے بڑے ٹک ٹاکرز, یوٹیوبر اور فلم سٹار, ایکٹر سب ان کے سامنے نیچے بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ سے نہیں کوئی ملتا؟ تو آپ دیکھیں وہاں پر وہ کوئی عجیب و غریبی بات کر سکتے تھے جس سے دوسروں کو تکلیف ہو, لیکن انہوں نے اتنی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب وہ تو بہت بڑے عالم ہیں, بہت بڑے انسان ہیں, ان کے ساتھ ظاہر ہے لوگ محبت کرتے ہیں, میں ان کے برابر نہیں ہوں. یہ ہوتی ہے بھائی بات. کہتے ہیں کہ انسان امیر اپنی مینٹیلٹی سے ہوتا ہے, پیسوں سے نہیں ہوتا. شاہد انور کے پاس آج دولت, شہرت سب کچھ آ گئی ہے, لیکن آج بھی وہ غریب کے غریب ہی ہیں. ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ شاید میں جو ویڈیو بنا رہا ہوں اس ویڈیو کو دیکھنے والا سامنے کوئی بزرگ ہو جو غربت کی چکی میں پس رہا ہو, اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس کو کافی تکلیف ہو کہ یار یہ کیا تو ہمیں ہی رہا ہے نا. شاہد انور صاحب, شاید آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں کہ اس دنیا میں بڑے بڑے امیر لوگ آئے اور چلے گئے جن کو اپنی دولت کا اندازہ ہی نہیں تھا, اور بہت سارے ایسے بھی لوگ تھے جن کو پتہ ہی نہیں تھا کہ دنیا میں کہاں کہاں پر کس کس بینک میں ان کا اکاؤنٹ ہے. اتنے امیر لوگ بھی دنیا میں آئے, لیکن آج ان کی قبر پر فاتحہ کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے. آپ جو سب کچھ سمجھانا چاہتے ہیں, بہت سارے لوگ آپ پر بات کر چکے ہیں اور آپ کو بھی یہ کہہ رہے ہیں, اور آپ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جب تک میں ایسے بات کرتا رہوں گا, میں سوشل میڈیا کی خبروں پر, ٹی وی پر میں زینت بنا رہوں گا اور لوگ مجھ پر بات کرتے رہیں گے. لیکن میں سب سے پہلے آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ واقعی
अमीर आदमी हैं तो आपने अपनी बहन को इतना छोटा सा कारोबार क्यों स्टार्ट करवाया? दूसरी बात, आपके बहन भाई आज तक उसी तरह की जिंदगी क्यों गुजार रहे हैं? आपने कहा कि मेरे भाई ने 50 लाख का जमीन ले लिया। 50 लाख का जमीन आजकल हमारे यहाँ आल्टो 32 लाख रुपए की होगी है, तो 50 लाख का जमीन ले लिया। अगर आप अमीर थे तो सबसे पहले अपने बहन भाइयों को अच्छा घर लेकर देते, उनके पास एक अदद गाड़ी होती और उसके बाद आप उनको कारोबार स्टार्ट करवाते। आप कहते हैं कि मेरे पास इतना पैसा है तो मैं आधा बैरिया टाउन खरीद सकता हूं। पहले आप अपने बहन भाइयों को छोटा सा एक घर लेकर दें। वो जो सालों मेहनत करने के बाद वो 30-30, 35-35 लाख का प्लॉट ले रहे हैं ना, यहां पाकिस्तान में 35 लाख रुपए की छोटी सी साबुनदानी वाली गाड़ी मिलती है। ठीक है, अपने आप को पहले चेंज करें, फिर दुनिया को चेंज करने की कोशिश कीजिएगा। आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस बारे में मुझे जरूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा और सुमेर चौधरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।